आए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुसलमान औरतें आपके पास इस गरज से आवे, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला बोलते आए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुसलमान औरतें आपके पास इस गरज से आवे कि आपसे इन बातों पर बैत करे। बैत करे, बैत का मानी क्या है? अहद करना, हाथ में हाथ डाल के हमने आपका इस कलमा को पढ़ लिया, हमने मुसलमान हो गए। इस तरीके से जो मर्द माने होते हैं, जो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में हाथ मिला के अहद लेते हैं, यही अहद है जो करबला के मैदान में इमाम हुसैन ने बैत नहीं ली थी, इसके वजह से जंग लड़ना पड़ा। ठीक है, तो मैंने आगे बढ़कर बातचीत किया, यहाँ पर वो बातें आने की ज़रूरत नहीं है। बैत ले यानी जो, अरे कुरान में एक आयत है देखो, तबत एदा अबी लहबी व तब्बा मा अगना अनहु माल व कसब सयस्ल नारन जात लहबी अमरतु हम्माल फीजे हमलिम वसने इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतह व रायतन नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक वस्तगफिर इन्नहु कान तव्वाबा। जब मक्का फ़तह हो गया, मक्का मुसलमानों के हाथों में आ गया, मदीना मुसलमानों में हाथों में आ गया, चारों तरफ इस्लाम को बोलबाला हो गया, तो चारों तरफ से जो मुसलमान औरतें, जो काफिर औरतें और काफिर मर्दों में भी ये इस्लाम में दाखिल होने के लिए आने लगे। तो उस टाइम पर अल्लाह ताला बोलते हैं, आए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुसलमान औरतें आपके पास इस गरज से आवे कि आपसे इन बातों पर बैत करे कि अल्लाह के साथ किसी शे के शरीक ना करेगी, अल्लाह के साथ किसी को बराबर पूजा नहीं करना, इबादत नहीं करना, एक अल्लाह है, उसी की इबादत करना, उसी के नाम का नमाज पढ़ना, और ना चोरी करेगी, चोरी करना हराम है। चोरी के बारे में भी सूरह निसा में बतलाया और इस सूरह माइदा में भी बतलाया होगा कोई सूरह। और ना बदकारी करेगी, यानी बदकारी क्या है? बदकारी करना बड़ा गुनाह है, अब बदकारी ना करेगी। और ना अपने बच्चों को कत्ल करेगी। आजकल बोलते हैं ना, अल्लाह ताला ने मुसलमानों को अशरफुल मखलूक़ात करके बनाया, लेकिन औरतें जाके खुद बोलते हैं कि मेरा पेट में जो बच्चा है ना उसको गिरा दो, या आइंदा मेरे को बच्चा नहीं होना चाहिए, इस तरीके से ऑपरेशन करो। तो ये बारे में भी यहाँ पर लिखा हुआ है। और ना अपने बच्चों को कत्ल करेगी, ये लड़की है बोल के कत्ल करना, लड़का है करके रख लेना, या बच्चे ज़्यादा है बोल के रोजी रोटी मिलना मुश्किल है बोल के कत्ल करना। आजकल भी टीवी में पेपरों में आता है, इतनी गरीबी हालत के अंदर जी ना सके की वजह से, शर्मिंदगी की वजह से वो अपना जान दे देते, खुद भी और अपने बच्चों को भी लेके। आजकल खबरों में अने न्यूज़ में भी देखते हैं कि ये बात भी यहाँ पर आ गई। और ना अपने बच्चों को कत्ल करेगी, ना इस तरीके से उनसे अहद लेना। और ना बहतान की औलाद लावेगी, यानी दूसरे के पास सो के आप जो बच्चा जन के ये इसका बच्चा है करके ऐसा नहीं लाएगी, यानी बदकारी नहीं करेगी। और ना बहतान की औलाद लावेगी जिसको अपने हाथों और अपने पाँव के दरमियान में नुत्फ़ा शोहर से जनी हुई दावे के बना लावे, यानी दूसरे के पास बच्चे नुत्फ़ा से बच्चे को पैदा करके ये इसी के नुत्फ़े से पैदा हुआ है करके ऐसे बातें नहीं लाना, इस बातों की अहद लेना। ठीक है, ना बहतान की औलाद लावेगी जिसको अपने हाथों और अपने पाँवों के दरमियान में नुत्फ़ा शोहर से जनी हुई दावे करके बना लाए, बनाती है अपना दिल से, ताकि उनको रुजू करने के लिए अल्लाह क्या पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तमाम चीज़ों से मना कर देते हैं। और ये तमाम चीज़ों से मना करे तो इसको मान ले, तब तुम मुसलमान हो जाएगी। और मशूरों बातों में, यानी मुसलमानों के जो मशवरा होते हैं, इन बातों में आपके खिलाफ ना करेगी। जो हम लोग मशवरा करते, कोई भी काम करना चाहते तो मुसलमानों की एक बड़ा टोली मशवरा करे, ये काम करने से क्या होगा, अंजाम कार क्या होगा, चारों आदमी में कौन किसके तरफ कौन सा बात पर जो बातें करेंगे वो बात पर ये भी
اس کے خلاف نہ کرے گی، یہ بات بھی اس میں عہد میں شامل ہے، تو آپ ان کو بیعت کر لیا کیجئے۔ جو یہ اس سے پہلے جو میں نے پڑھ کر سنایا، یہ باتیں اگر ان کو مان لے گی تو اس سے بیعت کر لیجئے۔ یہاں پر میں آپ کو بخاری شریف کا ایک حدیث سنانا چاہتا ہوں۔ جتنے بھی مرد مانے اس بیعت کو، اس حکم کو مان کے ایمان لے آئے، ان کے ہاتھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہے۔ وہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہے، لیکن یہ ہاتھ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ نے بیعت کر کے اسلام میں داخل ہو گیا، یہ نہ سمجھو کہ یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں آپ کے ہاتھ ہے، بلکہ یہ تمہارا ہاتھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ سے تم بیعت کر رہے ہیں، اس بات کو مان لو۔ اور جو عورتیں بیعت کر رہی ہے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی کے عورت کا ہاتھ اپنے ہاتھ کو لگنے نہیں دیے۔ آپ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ اور اس عورت کے ہاتھ میں تو فیصلہ رہتا تھا، جیسے اما عائشہ رضی اللہ عنہا کی حدیث ہے، وہ بتا رہی کہ کوئی بھی عورت ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں ملائی، ان کے ہاتھ میں اور ان کے ہاتھ میں درمیان میں فیصلہ رہتا تھا۔ اس فیصلہ پر ان باتوں کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کے بول کے سناتے تھے، تو اس بات کو وہ مان لی تو بیعت کر لیا۔ تو ان کے ہاتھ بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ بیعت کس سے لے رہے؟ اللہ سے لے رہے۔ تو یہ بات کو میں نے یہاں پر نہیں تھا، میں نے بخاری شریف کا یا کوئی حدیث میں نے یہاں پر ملا دیا۔ اللہ تعالیٰ اس گستاخی کو میرا معاف فرمائے۔ یہ سمجھانے کے لیے میں نے بتا دیا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں کسی غیر عورت کا ہاتھ نہیں لگا تھا۔ وہ لوگ اس بیعت میں یہ جو قانون ہے اسلام کا اللہ کے طرف سے، اس بات کو مان لے تو وہ مسلمان ہو گئی، اور ان کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کیا کیجیے۔ پھر بھی وہ بیعت کر کے آنے کے باوجود بھی اللہ سے، ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بولتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے اللہ سے مغفرت کی طلب کیا کیجئے، بے شک اللہ غفور الرحیم ہے، ان اللہ غفور الرحیم۔ اے ایمان والو، ان لوگوں سے بھی دوستی مت کرو جن پر اللہ تعالیٰ نے غضب فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ اور بھی بولتے ہیں ان لوگوں سے بھی دوستی مت کرو، اے ایمان والو ان لوگوں سے بھی دوستی مت کرو جن پر اللہ تعالیٰ نے غضب فرمایا ہے کہ وہ آخرت کے خیر و ثواب سے ایسے نا امید ہو گئے ہیں جیسے کفار جو قبر میں دفن ہے، نا امید ہے، جو بے ایمان بن کے بغیر کلمہ کے مر گئے، قبر میں دفن ہو گئے۔ اے ایمان والو ان لوگوں سے بھی دوستی مت کرو جن پر اللہ تعالیٰ نے غضب فرمایا ہے کہ وہ آخرت کے خیر و ثواب سے، آخرت میں خیر و ثواب سے ایسے نا امید ہو گئے ہیں جیسے کفار جو قبروں میں مدفون ہے، نا امید ہے۔ اللہ تعالیٰ ان باتوں کو سمجھنے کی اور ہمیں دین اسلام کے راہ پر اپنا زندگی بشر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وقل ربی زدنی علما، وقل ربی زدنی علما، وقل ربی زدنی علما۔ قال ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔